अस्सलामुअलैकुम, वहीदुज़्ज़मा फ्राम अर्थलिंक्स। चैलेंज इज़ आवर स्टैंडर्ड। मैं अपने लोकल और ग्लोबल स्टेक होल्डर से एबीएस डेवलपर्स के ऑथोराइज्ड मार्केटिंग पार्टनर की हैसियत से मुखातिब हूँ। एबीएस की लीडरशिप लेड बाय डॉक्टर सुबैल इकराम और डॉक्टर हम्बल इकराम, उनकी विजन की एक ऐसी डायमेंशन आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूं जो आइडियली रियल एस्टेट सेक्टर के हर डेवलपर की विजन की वो डायमेंशन होनी चाहिए, और वो ये है कि चैलेंज को स्टैंडर्ड बनाना। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एबीएस लीडरशिप ने कैसे चैलेंजेस को अपना स्टैंडर्ड बनाया है। इस वक्त एबीएस डेवलपर्स के 9 प्रोजेक्ट हैं। 9 प्रोजेक्ट्स में एक प्रोजेक्ट कंप्लीटेड और फुली ऑपरेशनल है, एक सेमी फाइनल स्टेज पे है, 5 में एक्टिव कंस्ट्रक्शन ऑपरेशंस और एक्टिविटीज 724 जारी हैं और 2 अभी प्रेपरेटरी स्टेज पे हैं। ये जो 9 प्रोजेक्ट साइमल्टेनियसली शुरू करके एबीएस डेवलपर्स ने ये प्रूव किया है कि वो चैलेंजेस से भागते नहीं बल्कि उनको गले लगाते हैं, और सिर्फ गले ही नहीं लगाते, उनको अपनी अचीवमेंट का स्टैंडर्ड बनाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो 3 पिलर्स प्रेजेंट करूंगा जो एबीएस की जो लीडरशिप है, जो उनका ये चैलेंज को स्टैंडर्ड के तौर पे जो विजन वो रखते हैं वो रियलिटी में कैसे तब्दील होती है, उसके 3 पिलर्स हैं। पहला पिलर इस विजन का ये है कि प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन में रुकावटें आती हैं और वो रुकावटों को अपनी परफॉर्मेंस पे बार नहीं लगाते बल्कि मार्केट की जो बेस्ट टेक्निकल असिस्टेंस है उसको हायर करते हैं, और बेस्ट टेक्निकल असिस्टेंस हायर करने के बाद उन रुकावटों को, उन हिंड्रेंसेस को अपनी अचीवमेंट में कन्वर्ट करते हैं। और इस लिहाज से पहला पिलर हायरिंग टेक्निकल असिस्टेंस है, और दूसरा एबीएस डेवलपर्स की इस विजन का कि जिसमें चैलेंज एज ए स्टैंडर्ड को रियलिटी में तब्दील करता है, वो दूसरा पिलर ये है कि एबीएस की जो लीडरशिप है वो स्विफ्ट और इन्फॉर्म डिसीजन मेकिंग करती है, और इस वजह से जो डिसीजन मेकिंग के इस प्रोसेस की वजह से जो पोटेंशियल डिलेज होते हैं वो भी माइलस्टोन अचीवमेंट में कन्वर्ट हो जाते हैं। और इसीलिए तो कहते हैं कि जो प्रोग्रेस है या परफॉर्मेंस है वो कोई स्ट्रोक ऑफ लक नहीं बल्कि आपकी टाइमली और राइट चॉइसेस का नाम है। फिर जो चैलेंज एज ए स्टैंडर्ड की विजन है ये रियलिटी में कैसे तब्दील होती है, उसका तीसरा पिलर ये है कि प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करते हुए जो डेवलपर है उसकी फाइनेंशियल कैपेसिटी का लार्ज होना वो एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट के तौर पे है। यानी अपनी फाइनेंशियल और ऑर्गेनाइजेशन एबिलिटी इतनी डेवलप कर ली है कि वो अब मल्टीपल प्रोजेक्ट्स साइमल्टेनियसली शुरू करने की एबिलिटी रखते हैं और उनको एज ए चैलेंज लेकर उनको स्टैंडर्ड के तौर पे सेट करके फिर अचीवमेंट और प्रोग्रेस हासिल करते हैं। इन नटशल ये है कि एबीएस एक ऐसा अदारा है जो चैलेंज को अपना स्टैंडर्ड बनाता है और वही स्टैंडर्ड उसको फिर नई बुलंदियों पे ले जाता है। डॉक्टर साहब, एक बहुत बड़ी एप्रीहेंशन हमारे क्लाइंट्स ये जाहिर कर रहे हैं कि एबीएस ने मल्टीपल प्रोजेक्ट शुरू कर दिए हैं। 9 प्रोजेक्ट इस वक्त आपके पाइपलाइन में है, तो इतना बड़ा जो टास्क है
آپ کیسے کمپلیٹ کر سکیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں الحمدللہ ہم بینگ این ABS ڈیولپرز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی 9 پروجیکٹس ہیں، انشاءاللہ انہیں 90 ہونا ہے، 90 کے بعد 900 ہونا ہے، 900 کے بعد 9000 ہونا ہے. اللہ ہمیں ہمت دے. دیکھیں بینگ اے ڈیولپر آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، لینڈ پروکیور کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد اچھے ڈیولپر کا انتخاب کرنا ہوتا ہے، ساتھ سائملٹینیسلی آپ کے ڈیزائن اور آپ کا آرکیٹیکچر کے اوپر کام چل رہا ہوتا ہے. ونس اٹس ڈن آپ اپروولس میں جاتے ہیں اور اپروولس کے بعد جو ہے آپ کا کانٹریکٹر جو ہے وہ عملی طور پر کام شروع کر دیتا ہے. ڈاکٹر شبیر اکرام نے بلڈنگ اپنے ہاتھوں سے نہیں بنانی، نہ کچھ ہو رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کانٹریکٹر ہوتے ہیں، ان کو کانٹریکٹ سب لیٹ کر دیے جاتے ہیں. تو کانٹریکٹر کا کام ہوتا ہے بلڈنگز کو بنانا، مٹیریل پروکیورمنٹ کا ہمارا پورا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. تو آٹومیٹکلی ایک سسٹم ڈیولپ ہوا ہوتا ہے کہ بلڈنگ جو ہے وہ بن رہی ہوتی ہے. تو اس کے اندر 9 کی جگہ 90 بھی ہوں، آپ کی مینجمنٹ ٹھیک ہے تو بنتی ہیں. جیسے لیٹ سپوز پاکستان کے اندر کئی ایسے ڈیولپرز ہیں جو کہ 10 بلڈنگ بھی ساتھ بنا رہے ہیں سائملٹینیسلی، 200 300 گھروں کا منصوبہ جو ہے وہ عام دیکھنے کو ملتا ہے. باہر دیکھیں تو 50 بلڈنگ کے منصوبے جو ہے بن رہے ہوتے ہیں، پورے سٹیز ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑی انکریجنگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ہمت حوصلہ دیا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا محدود کام کر رہے ہیں ابھی، صرف اور صرف اس لیے تک کہ ہم بیسٹ آف دی بیسٹ پروڈکٹ ڈیلیور کر سکیں اور بیسٹ آف دی بیسٹ کوالٹی جو ہے وہ انشور کر سکیں. تو انشاءاللہ آنے والے وقتوں کے اندر ونس ہماری یہاں پہ بلڈنگ کا جو ہے وہ کام جو ہے وہ 8-10 سٹوری تک پہنچ جاتا ہے تو انشاءاللہ پھر ہم نئی لانچنگ کے اندر جائیں گے اور انشاءاللہ پھر ملٹیپل پروجیکٹس کو انشاءاللہ لانچ کریں گے. میرے ساتھ وحید الزمان صاحب CEO ارتھ لنک اپنی ٹیم کے ہمراہ موجود ہیں اس وقت ABS ہیڈ کوارٹرز میں. اور وحید الزمان اور ان کی ٹیم ارتھ لنک جو ہے ہمارے ایکسکلوسیو سیلز پارٹنر ہیں ABS ڈیولپرز کے. اگر آپ چاہتے ہیں کوئی بھی ABS ڈیولپرز میں سرمایہ کاری کرنا ہے، کوئی انفارمیشن حاصل کرنا ہے یا بکنگ کو پروسیڈ کرنا، تو آپ ارتھ لنک کی کسی بھی ٹیم ممبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہماری انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں پروڈکٹس کی اور اپنی بکنگ کو بھی پروسیڈ کر سکتے ہیں بغیر کسی رکاوٹ کے. آپ کو بھرپور خیال رکھیں گے، آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اور آپ کے لیے ہر لمحہ موجود ہوں گے. تھینک یو ویری مچ. ویلکم ٹو ABS فیملی. بہت شکریہ.